दोस्तों दुनिया में कुछ लोग ऐसे होते हैं जिन्हें देखकर लगता है जैसे उनके पास कोई खास ताकतें हों, जैसे वो सुपर हीरो हों। लेकिन दरअसल ये ताकतें नहीं बल्कि खतरनाक और नायाब बीमारियां होती हैं। बाहर से चाहे वो लोग हमें बहुत खास या मुख्तलिफ नजर आए, लेकिन अंदर ही अंदर वो शदीद तकलीफ और मुश्किलात से गुजर रहे होते हैं। आज की वीडियो में हम कुछ ऐसे ही अजीबोगरीब और नायाब बीमारियों में मुब्तला इंसानों के बारे में जानेंगे जिन्हें देखकर आप भी कहेंगे सेहत हजार नेमत से बेहतर है। तो चलिए बढ़ते हैं अपने वीडियो की तरफ। नंबर 6, नार्कोलेप्सी। दोस्तों नार्कोलेप्सी एक नहायत पुरस्कार और पेचीदा न्यूरोलॉजिकल बीमारी है जो जाहिरी तौर पर शायद किसी को हंसा दे, लेकिन उसके असरात मरीज की जिंदगी पर निहायत संगीन होते हैं। ये बीमारी दिमाग के उस हिस्से को मुतासिर करती है जो नींद और बेदारी के अमल को कंट्रोल करता है, जिसके नतीजे में मरीज को बगैर किसी पेशेगी इत्तला या थकावट के अचानक नींद आ सकती है। ये नींद चंद लम्हों से लेकर कई मिनटों तक जारी रह सकती है और ये किसी भी वक्त दफ्तर में, सड़क पर और यहाँ तक कि किसी जज्बाती लम्हे में वाक़ हो सकती है। बाज मरीजों को कैटाप्लेक्सी भी होती है जिसमें शदीद जज्बाती रद्द अमल जैसे खुशी या गुस्से के दौरान जिस्म के पट्टे कमजोर पड़ जाते हैं और इंसान जमीन पर गिर सकता है हालांकि वो होश में होता है। इस बीमारी का अभी तक कोई मुकम्मल इलाज दरियाफ्त नहीं हुआ, अलबत्ता कुछ दवाएं और तर्ज जिंदगी में तब्दीलियां उसकी शिद्दत को कम करने और मरीज को एक निस्बतन मामूल की जिंदगी गुजारने में मदद देती है। नार्कोलेप्सी के मरीजों को आमतौर पर समाजी और पेशावराना जिंदगी में मुश्किलात का सामना रहता है। नंबर 5, पोलिकोरिया। दोस्तों पोलिकोरिया एक निहायत दिलचस्प मगर पेचीदा आंखों की बीमारी है जिसमें इंसान की आंख में एक से ज्यादा पुतलियां मौजूद होती हैं। आमतौर पर हर इंसान की एक आंख में सिर्फ एक पुतली होती है जो रोशनी को कंट्रोल करती है, लेकिन पोलिकोरिया में 2 या उससे ज्यादा पुतलियां एक ही आइरस में नजर आती हैं। ये देखने में चौंका देने वाली बात लगती है मगर हकीकत में ये कैफियत नजर को बिगाड़ देती है। ऐसे मरीजों को धुंधला या दोहरा दिखाई देता है, कम रोशनी में देखने में दुश्वारी होती है और तेज रोशनी में आंखों में जलन और दर्द महसूस होता है। उनकी बीनाई आम अफराद की निस्बत कमजोर हो जाती है और उन्हें मुस्तकिल सर दर्द, आंखों में दबाव और थकन का सामना रहता है। इस बीमारी का कोई एक हतमी इलाज नहीं होता बल्कि मरीज की हालत के मुताबिक मुख्तलिफ तरीके इख्तियार किए जाते हैं, जैसे कि सर्जरी से इजाफी पुतली को निकाल देना या स्पेशल लेंस लगाकर रोशनी गुजरने को कंट्रोल करना। ये बीमारी अगरचे बहुत नायाब है लेकिन अल्लाह न करे जिसको हो जाए उसके लिए जिंदगी के आम काम भी मुश्किल हो जाते हैं। नंबर 8, एक्स्ट्रा स्किन। दोस्तों ऑस्ट्रेलिया में पैदा होने वाला एक नवमौलूद बच्चा डॉक्टरों और साइंसदानों के लिए एक हैरत का बायस बन गया जब उन्होंने देखा कि उसकी जिल्द आम इंसानी जिल्द से बिल्कुल मुख्तलिफ है। झरियों से भरी हुई, लटकी हुई और बिल्कुल एक खास नस्ल के कुत्ते शार्पे जैसी। ये मंजर ऐसा था जो ना तो वालिदैन ने कभी सोचा था और न ही मेडिकल टीम ने पहले देखा था। बच्चा बज़ाहिर सेहतमंद था लेकिन उसकी जिल्द किसी मुअम्मा से कम नहीं थी। किसी भी मेडिकल किताब या जर्नल में ऐसी हालत का कोई वाज़ेह जिक्र मौजूद नहीं था और यही पहला कदम था इस दरियाफ्त के जिसने बायोमेडिकल साइंस में एक नया बाब खोला। डॉक्टरों ने फौरी तौर पर इस मामले को तहकीक के लिए मुंतखब किया और बच्चे के खुलियात और जिल्द के टिश्यूज पर तफसीली तज्जिया शुरू कर दिया। जल्द ही इंकशाफ हुआ कि उसके जिल्द में हियालुरोनिक एसिड की मिकदार एक आम इंसान के मुकाबले में 100 गुना ज्यादा है। ये एक कुदरती मादा है जो आमतौर पर इंसान जिल्द में नमी बरकरार रखने और लचक पैदा करने के लिए पाया जाता है, लेकिन इस सतह तक मौजूद होना गैर मामूली और तकरीबन जानवरों में मखसूस होता है। खासतौर पर शार्पे नस्ल के कुत्तों में इसी मादे की ज्यादती की वजह से झरीदार जिल्द देखी जाती है। ये बात साइंसदानों के लिए हैरत अंगेज और पेचीदा दोनों थी। वो ये समझने की कोशिश में लग गए कि आखिर क्यों और कैसे इंसानी जिस्म में ऐसा मादा इतनी बड़ी मिकदार में पैदा हो रहा है और उसके असरात क्या हो सकते हैं। क्या ये एक जीनियाती म्यूटेशन है या कोई नायाब बीमारी जो अब तक दस्तावेजी शक्ल में सामने नहीं आई थी। मजीद तज्जियों से मालूम हुआ ये हालत सेल्फ लिमिटिंग है, यानी वक्त के साथ खुद ही कमजोर पड़ती है। इस बच्चे के वालिदैन शुरू में शदीद तशवीश के शिकार थे। उन्हें लगता था कि उनका बेटा शायद जिंदगी भर गैर मामूली चेहरे और झरियों वाली जिल्द के साथ ही जिएगा, लेकिन वक्त ने एक नया मोड़ लिया। जैसे जैसे वो बड़ा होता गया उसकी जिल्द में बेहतरी आने लगी। 12 साल की उम्र तक पहुँचते पहुँचते उसकी झरियाँ 85% तक कम हो चुकी थी और उसका चेहरा तकरीबन एक आम बच्चे जैसा दिखाई देने लगा। न किसी पेचीदा सर्जरी की जरूरत पड़ी, न किसी महंगे इलाज की। ये एक कुदरती तब्दीली थी जो खुद ब खुद वकूअ पजीर हुई। नंबर 4, पेन फ्री। दोस्तों क्या आप तसव्वुर कर सकते हैं कि अगर किसी इंसान को आग लग जाए, हड्डी टूट जाए या वो किसी तेज चीज से कट जाए और उसे जरा सा भी दर्द महसूस न हो तो ये कैसा होगा। देखने वालों को शायद लगे ये कोई सुपर हीरो है, लेकिन हकीकत ये है कि ये कोई ताकत नहीं बल्कि एक निहायत खतरनाक और नायाब जीनियाती बीमारी है जिसका नाम है सीपा। ये बीमारी दुनिया में तकरीबन 25 लाख में से सिर्फ एक शख्स को मुतासिर करती है और आज तक सिर्फ 1000 के करीब केसेस रिपोर्ट हुए हैं। इस बीमारी में मुब्तला अफराद को दर्द का बिल्कुल भी एहसास नहीं होता, चाहे उनके जिस्म पर गहरा जख्म लग जाए, हड्डी टूट जाए या अंदरूनी खून बह रहा हो। उन्हें ये सब सिर्फ तब पता चलता है जब अलामत शिद्दत
حرکت اختیار کر لیں. اس کے علاوہ انہیں پسینہ بھی نہیں آتا جس کی وجہ سے ان کا جسم آسانی سے اوور ہیٹ ہو جاتا ہے اور یہ جان لیوا بھی ثابت ہو سکتا ہے، خاص طور پر بچوں کے لیے. چھوٹے بچوں کے لیے یہ بیماری اور بھی خطرناک ہوتی ہے کیونکہ وہ بار بار گر کر یا دانتوں سے خود کو زخمی کر لیتے ہیں اور والدین کو تب تک اندازہ نہیں ہوتا جب تک زخم بگڑ نہ جائے. ایسے بچوں کو مسلسل نگرانی کی ضرورت ہوتی ہے ورنہ لاشعوری طور پر خود کو شدید نقصان پہنچا سکتے ہیں. بدقسمتی سے سیپا کا ابھی تک کوئی مکمل علاج موجود نہیں. سائنسدان اس بیماری پر تحقیق کر رہے ہیں لیکن فی الحال اس کا واحد حل ہے محتاط طرز زندگی اور مکمل طبی نگرانی. حقیقت یہ ہے کہ درد صرف تکلیف نہیں بلکہ قدرت کا وہ حفاظتی نظام ہے جو ہمیں خبردار کرتا ہے کہ ہمارے جسم کے ساتھ کچھ غلط ہو رہا ہے، اور جب یہ سسٹم ہی کام نہ کرے تو انسان کا وجود ایک خاموش خطرے میں بدل جاتا ہے. نمبر 3، گولڈن بلڈ. دوستو ہم سب جانتے ہیں کہ خون کے گروپس جیسے اے پازیٹیو، اے نیگیٹو، بی پازیٹیو، بی نیگیٹو وغیرہ ملا کر کل 8 عام گروپس ہوتے ہیں، لیکن ان سب میں سب سے زیادہ نایاب اور پر اثر خون کا گروپ وہ ہے گولڈن بلڈ یا RH نل کہا جاتا ہے. یہ بلڈ گروپ اتنا ریئر ہے کہ پوری دنیا میں اب تک صرف 43 افراد میں ہی یہ پایا گیا ہے. پہلی بار یہ گروپ 1961 میں ایک آسٹریلوی خاتون میں دریافت ہوا تھا. گولڈن بلڈ اتنا نایاب ہے کہ اگر کسی ایمرجنسی میں کسی کو اس کی ضرورت پڑ جائے تو اسے حاصل کرنا تقریباً ناممکن ہوتا ہے. ان 43 افراد میں سے بھی صرف 9 لوگ ایسے ہیں جو باقاعدگی سے خون عطیہ کرتے ہیں. یہی وجہ ہے کہ یہ بلڈ گروپ میڈیکل اور سائنسی دنیا میں سونے سے بھی زیادہ قیمتی خزانے کے طور پر مانا جاتا ہے. نمبر 2، PCOS. دوستو کبھی کبھار ہم خواتین کے چہرے پر غیر معمولی طور پر داڑھی یا مونچھیں دیکھتے ہیں جو بظاہر چونکا دینے والی بات لگتی ہے کیونکہ قدرتی طور پر مردوں کے مقابلے میں خواتین کے چہروں پر بال نہایت کم یا تقریباً نہ ہونے کے برابر ہوتے ہیں، لیکن کچھ خواتین میں یہ تبدیلی ایک نایاب طبی حالت کی علامت ہوتی ہے. ایسی ہی ایک متاثر کن مثال ہے ہرنم کور، برطانیہ کی رہائشی جنہوں نے دنیا کو دکھایا کہ خود سے محبت اور اعتماد کسی بھی سماجی دباؤ سے کہیں زیادہ طاقتور ہوتا ہے. ہرنم کور کو بچپن سے ہی ایک خاص بیماری لاحق ہوئی جس کا نام ہے PCOS، جس کے باعث ان کے جسم میں مردانہ ہارمونز کی مقدار بڑھ گئی. نتیجتاً ان کے چہرے پر مکمل داڑھی آ گئی جو ان کے اسکول کے دنوں میں مذاق، طعنوں اور دھمکیوں کا سبب بنی. انہوں نے طویل عرصے تک خود کو چھپانے، بال ہٹانے اور معمول پر آنے کی کوشش کی لیکن کوئی فائدہ نہ ہوا. پھر ایک دن ہرنم نے خود سے لڑنا چھوڑ دیا اور خود کو ویسا ہی قبول کر لیا جیسی وہ تھیں. یہ قدم صرف ان کی ذاتی آزادی نہیں تھا بلکہ وہ لمحہ تھا جب انہوں نے پورے دنیا کو چیلنج کیا. سال 2016 میں ہرنم کور نے دنیا کی سب سے کم عمر مکمل داڑھی والی خاتون کا اعزاز گینیز ورلڈ ریکارڈ سے حاصل کیا اور اسی سال وہ لندن فیشن ویک میں ریمپ پر چلنے والی پہلی داڑھی والی ماڈل بن گئیں. ایک ایسا لمحہ جس نے خوبصورتی کے عالمی معیار کو جھنجھوڑ کر رکھ دیا. اب سوال یہ ہے کہ آخر خواتین کو چہرے پر بال کیوں آتے ہیں؟ اس کی سب سے عام وجہ PCOS ہے جو ایک ہارمونی بیماری ہے. اس میں عورتوں کے جسم میں انڈے بنانے والی تھیلیوں میں گڑبڑ ہو جاتی ہے اور مردانہ ہارمونی سطح بڑھ جاتی ہے جس سے چہرے، سینے یا پیٹھ پر فالتو بال اگنے لگتے ہیں. اس کے علاوہ کچھ اور نایاب یا انڈوکرائن بیماریاں بھی اس کا سبب بن سکتی ہیں. نمبر 1، ٹروئے جیمز. دوستو ٹروئے جیمز کی کہانی ہمیں سکھاتی ہے کہ جو چیز دوسروں کو عجیب لگتی ہے وہی کسی انسان کی سب سے بڑی طاقت بن سکتی ہے. ٹروئے کو بچپن سے یہ احساس تھا کہ اس کا جسم عام لوگوں سے مختلف ہے. وہ اپنے ہاتھ، پیر، گردن اور کمر کو ایسے زاویوں پر موڑ سکتا تھا جو دیکھنے والوں کے لیے ناقابل یقین تھا، لیکن وہ ڈرتا تھا کہ اگر اس نے یہ صلاحیت سب کے سامنے ظاہر کی تو لوگ اسے عجیب یا خوفناک سمجھیں گے. برسوں تک اس نے یہ خوبی چھپائے رکھی. پھر ایک دن ایک دوست نے اس کی ریورس واک اور عجیب حرکات کی ویڈیو بنا کر انٹرنیٹ پر ڈال دی. وہ ویڈیو لمحوں میں وائرل ہو گئی اور ٹروئے جیمز اچانک دنیا بھر میں مشہور ہو گیا. فلم ساز، ٹی وی پروڈیوسرز اور یہاں تک کہ ہارر فلموں کے ہدایت کار بھی اس کی جانب متوجہ ہو گئے. آج وہ ہالی ووڈ کی کئی بڑے فلموں میں کام کر چکا ہے اور اسٹیج پر جب وہ اپنے جسم کو گھماتا ہے تو لوگ سانس روک کر اسے دیکھتے ہیں. اس کی کامیابی اس بات کا ثبوت ہے اگر ہم اپنی انفرادیت کو قبول کریں اور ڈرنے کے بجائے اعتماد سے سامنے لائیں تو یہی چیز ہمیں سب سے آگے لے جا سکتی ہے.